बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल और आप मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैंने आपको आज सुबह सवेरे ही ये बात बता दी थी कि देखें खुशखबरी आएगी, और वो खुशखबरी थाना कैंट कचहरी वाले जो थाना सिविल लाइंस वाला मुकदमा कैंट कचहरी में आज जहां पे समाती वहां से नहीं आएगी। इमरान रियाज को कैंट कचहरी में पेश किया गया, लेकिन असल मामला आज लाहौर हाई कोर्ट के अंदर था, जहां पे जस्टिस बाकिर नजफी के मुतालिक मैंने आपको बताया था कि इस केस को उन्होंने टेकअप कर लिया है। और जस्टिस बाकिर नजफी साहब की प्रोफाइल भी मैंने आपको बताया था कि तगड़े जज हैं, कंप्रोमाइज नहीं करते, बात नहीं सुनते, उनकी एक अपनी इंटेग्रिटी है और वो बड़े सख्त तरीके से चीजों को लेकर चलते हैं। मैंने आपको मिसाल मॉडल टाउन वाकये की दी थी कि जिसमें राना सनाउल्लाह और शहबाज शरीफ के ऊपर उंगलियां उठी थी, वो जस्टिस बाकिर नजफी ही थे। और जस्टिस बाकिर नजफी के हवाले से आज चूंकि छुट्टी है और कल ईद उल अजहा है, उससे पहले अदालत लगी और आज अदालत ने इमरान रियाज की हथकड़ियां खोल के उनको रिहा कर दिया है। लेकिन इमरान रियाज साहब आपको अभी मीडिया से बातचीत करते हुए या वीलॉग्स करते हुए नजर नहीं आएंगे। उसकी क्या वजह है? कुछ मामलात मैं आपको बताऊं कि जो गिरफ्तार करने वाले थे आज वो पांव पड़ते हुए नजर आए। कुछ मामलात कमरा अदालत के अंदर हुए, लेकिन उससे ज्यादा उनके चैम्बर के अंदर कुछ कमिटमेंट्स की गई, कुछ बातें हुई जहां पे एक खुश उसलूबी से मसला हल हुआ। एक तो मैं दो तीन को जरूर बात करना चाहता हूं। मियां अली इशफाक साहब जो उनके वकील हैं, क्या कमिटमेंट के साथ, वो इमरान रियाज साहब के दोस्त भी हैं, उनके वकील भी हैं, उन्होंने दोनों हक अदा किए हैं। हर किसी को जिंदगी में ऐसा ही दोस्त चाहिए होता है और हर किसी को इतना ही डेडिकेटेड वकील चाहिए होता है। और फिर सिद्दीक जान हमारा दोस्त, हमारा भाई, मैं उसको जरूर एक बार फिर कि उनके बगैर यह सफर मुमकिन नहीं था। मैं लाहौर में नहीं हूं कि मैं अदालत जाता, मैं जरूर उनके साथ सॉलिडारिटी का इजहार करता, लेकिन आउट ऑफ स्टेशन होने की वजह से मैं ये काम नहीं कर सका। लेकिन अब मैं आपको बताता इस तरह से हूं कि उनके ऊपर कुछ पाबंदियां लगा दी गई हैं। इमरान रियाज साहब के वकील ने उनको अदालत को बताया कि चूंकि ये केसेस जाली हैं, ये केसेस इस किस्म के हैं जिनकी कोई वजह नहीं बनती, इसलिए इमरान रियाज का यह पूरा हक है कि वो ईद अपने प्यारों के साथ मनाएं। अदालत ने एक और बात की कि ठीक है हम रिहा तो कर देते हैं, चूंकि केस के अंदर तो जान नहीं है, लेकिन चूंकि ये एक बुनियादी उसूल होता है मामला, हम उसको लीगल जबान के अंदर सबजुडिस का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं कि जब कोई मामला अदालत के अंदर आ जाता है आप उसके ऊपर कमेंट नहीं करते, कोई कमेंट नहीं करते, आप उसके ऊपर बात नहीं करते। अदालत ने कहा ठीक है हम आपको रिहा कर देते हैं, लेकिन आप इस बारे में क्या कमिटमेंट करते हैं कि आप इसके ऊपर बयानबाजी नहीं करेंगे। जिसमें इमरान रियाज साहब ने कहा जी अगर अदालत के साथ मेरी कमिटमेंट होगी तो मैं उसको पूरा करूंगा और मैं उसके ऊपर बात नहीं करूंगा। इमरान रियाज साहब अदालत से निकले, उन्होंने वहां पे जज्बाती थे, आपदीदा थे। उन्होंने अपने दोस्त के मुतालिक कहा कि मैंने वीलॉग के अंदर एक गुजारिश की थी, लेकिन उसके बावजूद अपने दोस्त का नाम लेके कहा कि मेरा दोस्त अब इस दुनिया में नहीं रहा, फिलहाल मैं उसके घर जा रहा हूं और उसके बाद हम बात करेंगे। अब इस बात के ऊपर कि जो गिरफ्तार करने वाले हैं वो किस तरह से पांव पड़ते हुए नजर आए। आपको मालूम होना चाहिए कि मलिक अहमद खान हो गए, अता तारड़ हो गए, ये प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर हमें क्या बता रहे थे? ये हमें बता रहे थे कि इमरान रियाज की गिरफ्तारी क्यों जरूरी है, स्टेट की रिट क्यों जरूरी है, ऐसी ऐसी दलीलें, ऐसी ऐसी लॉजिक्स दे रहे थे जिनका हकीकत से, मंतिक से कोई दूर दूर का ताल्लुक या वास्ता नहीं बनता। लेकिन आप हैरान ये होंगे कि आज जब सामने, जारी बात है ये कोई सिविल जज या मैजिस्ट्रेट तो बैठे नहीं थे, हाई कोर्ट के जज बैठे थे, उनकी अपनी पोजीशन होती है, उनकी अपनी स्टैंडिंग होती है। और वहां पे जब एडवोकेट जनरल, पहले असिस्टेंट एडवोकेट जनरल आए, फिर अदालत ने एडवोकेट जनरल को तलब किया। जब एडवोकेट जनरल आए तो उनसे पूछा गया कि क्या अगर इनको रिहा कर दिया जाए तो पंजाब हुकूमत का और गिरफ्तार करने वालों का क्या मौकिफ है। इसके ऊपर एडवोकेट जनरल ने आज अदालत के रूबरू कहा कि अगर इमरान रियाज को रिहा कर दिया जाए हमें कोई एतराज नहीं है। वो उसका मकसद क्या है? उसका मकसद सिर्फ और सिर्फ यह है कि आपने मीडिया को कंट्रोल कर लिया। चंद आवाजें थी जो आवाज बुलंद कर रही थी सोशल मीडिया के ऊपर, डिजिटल मीडिया के ऊपर, हर फोरम, यूट्यूब, ट्विटर, फेसबुक, वहां पे इमरान रियाज का ट्रेंड उसकी रिहाई तक मौजूद है कि मैं भी इमरान रियाज हूं। अब ऐसे में आप इतना बोझ बर्दाश्त नहीं कर सकते। आज पाकिस्तान के लोगों ने इस बात का सबूत दिया है कि उन्होंने एक बड़ा मंसूबा अपनी ताकत के साथ बेनकाब कर दिया है और अब जो तय हुआ है कि वो रिहा हो चुके हैं, उनकी हथकड़ियां खुल चुकी हैं। लेकिन ये 10 रोज की एक इंटरम बुनियाद के ऊपर रिहाई है जिसके अंदर दोनों ना हुकूमत उनको गिरफ्तार करने की कोशिश करेगी, वो ईद अपने घर वालों के साथ मनाएंगे, और साथ ही इमरान रियाज साहब को जस्टिस बाकिर नदवी ने पाबंद किया है कि वो कोई वीलॉग नहीं करेंगे, वो कोई बयानबाजी नहीं करेंगे। फिलहाल वो जाएं और अपने घर वालों के साथ जो है वो ईद मनाएं। चलें, ये एक अच्छी बात है
اور اس کے علاوہ ایک اور بات بتا دوں, جس طرح سے تھانہ اٹک والی ایف آئی آر اڑ گئی تھی اور اس کے اندر ان کو رہائی ملی تھی, کیس ختم ہوا تھا, اس کے اندر جان نہیں تھی, اور میں نے آپ کو بتایا تھا یہ کیسے ممکن ہے کہ ایک شخص ایک عدالت میں تو غدار قرار نہ ہو پائے اور آپ کو وہاں سے رہائی کرنی پڑے, تو یہ کیسے ممکن ہے کہ دوسری عدالت سے جا کے وہ غدار ثابت ہو جائے؟ تو ایسا ہو نہیں سکتا. اب جو تھانہ سول لائنز کے اندر مقدمہ درج کیا تھا, آج میجسٹریٹ تھانہ سول لائنز والے کیس کے اندر جب کینٹ کچہری میں ان کو پیش کیا گیا, اس کو کویش کر دیا ہے, اس کو ڈسچارج کر دیا ہے, اس کو ختم کر دیا ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آج دو خوشخبریاں ہیں. ایک خوشخبری یہ ہے کہ تھانہ سول لائنز والا کیس ختم ہو گیا ہے, دوسری خوشخبری یہ ہے کہ ان کو فی الحال رہائی مل گئی ہے, لیکن یہ رہائی 10 دن کے اوپر مشتمل ہے. لیکن یہ ایک خوشگوار ہوا کا جھونکا ضرور ہے. یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ جب عوام چاہے تو پورا نظام بھی ایک شخص کے خلاف کھڑا ہو جائے تو عوام کی طاقت سب سے اوپر ہوتی ہے اور نظام کو شکست تسلیم کرنی پڑتی ہے, اور آج اس نظام کو شکست تسلیم کرنی پڑی ہے. پھر اب آ جاتے ہیں اس بات کے اوپر کہ عمران تو رہا ہو گئے ہیں. اب دوسری جانب کچھ اور باتیں ہیں جس کے اندر میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ایک تو خان صاحب چونکہ الیکشن ہے, حالانکہ کل لیڈ ہے, لیکن عمران خان خود الیکشن کیمپین کو لیڈ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. آپ حمزہ شہباز کو, مریم نواز کو یا شہباز شریف کو گلیوں کے اندر اندرون شہر دیکھ سکتے ہیں کیمپین کرتے ہوئے, یا عوام کے اندر آنے کی ہمت کر سکتے ہیں. آپ نے کل احسن اقبال صاحب والا دیکھ لیا. اچھا, میں اس کو جسٹیفائی نہیں کرنا چاہتا, میرا خیال یہ ہے کہ سیاسی معاملات سیاست کے میدان کے اندر حل ہونے چاہیے. کوئی کسی جگہ کھانا کھا رہا ہے اس پہ چھوڑ دے, نہیں جانا چاہیے. لیکن بہرحال میں ویسے کہہ رہا ہوں کہ آپ نے رد عمل کل دیکھ لیا. ایک رد عمل آج کپتان ہے جو گلیوں کے اندر نکل کے لوگوں کو ووٹ دینے کے اوپر قائل کر رہا ہے. وہ عید کے اوپر بھی ان کو سکون سے عید نہیں کرنے دے گا, وہ ان کا سکون غارت کرے گا. اس نے کہا ہوا تھا کہ میں ان کو رلاؤں گا اور وہ ان کو رلائے گا, اور وہ ان کو رلاتا ہوا نظر آ رہا ہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ کپتان کو بھی حوصلہ ملا ہے. حوصلہ اس بات کا ملا ہے کہ جناب یہ جو جتنے سرویز ہیں, جتنی ایجنسیز کی رپورٹ ہے, وہ تحریک انصاف کے حق میں. اگر پھر کہہ رہا ہوں صاف شفاف الیکشن ہوا تو تحریک انصاف 14 15 یا 16 سیٹیں جیت جائے گی, اور تحریک انصاف کو پہلے 12 سیٹیں چاہیے تھی, اب تحریک انصاف کو 12 کی بجائے 11 سیٹیں چاہیے. اس کی وجہ کیا ہے؟ آج خان صاحب کو بھی, کپتان کو بھی خوشخبری ملی ہے اور انہوں نے نون لیگ کی وکٹ گرا دی ہے. یہاں پہ کہا ہی جاتا تھا, مریم بی بی یہ فرماتی تھیں کہ جب گورنمنٹ کو چھوڑ کے اپوزیشن میں لوگ آتے ہیں تو اس کا مطلب ہوتا ہے وہ لوٹے نہیں ہوتے. اس کا مطلب ہے کہ وہ ضمیر کی بنیاد کے اوپر فیصلہ کرتے ہیں. اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ گورنمنٹ ڈیلیور نہیں کر رہی. اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ انہوں نے اس گورنمنٹ کے اوپر عدم اعتماد کا اظہار کیا ہے اور اپنے ضمیر کے مطابق عوام کے مفاد کے اندر فیصلہ کیا ہے. یہی آرگومنٹ تھا یہ جو جلسوں کے اندر دے رہے ہیں. تو اس کی بنیاد کے اوپر میں بتانا چاہتا ہوں کہ چونکہ خان صاحب نے جو سائیوال کا جلسہ کیا وہ خود ایک اپنی مثال آپ ہے کہ اس قدر بارش, اس قدر سچویشن میں لوگ آئے, اس کے بعد اب اس علاقے کے اندر یہ سب کو پتا ہے کہ ووٹ وہی لے گا جس کے پاس بلے کا نشان ہوگا, جو عمران خان کے ساتھ کھڑا ہوگا. اب ایسے میں ضلع خانیوال قریب ترین ہی لگتا ہے, کوئی اتنا بہت دور نہیں ہے, اسی بیلٹ کا علاقہ ہے. تو خانیوال کے اندر نون لیگ کے سٹنگ ایم پی اے جو اس وقت اسمبلی کے اندر موجود ہیں, جو حکومت کا حصہ ہیں, جن کا وزیر اعلیٰ ہے, جن کا وزیر اعظم ہے, ان کی ملاقات عمران خان سے ہو گئی ہے. اور ایسا نہیں ہے کہ وہ اٹھ کے خان صاحب کے پاس چلے گئے ہیں. اس سے پہلے نون لیگ نے ان سے مفاہمت کرنے کی کوششیں کی, ان کو منانے کی کوششیں کی. اور آپ جانتے ہیں کہ نون لیگ جب مفاہمت کی بات کرتی ہے, حکومت کی بات کرتی ہے, تو فنڈز کی بات کی گئی, پیسوں کی بات کی گئی, وزارتوں کی بات کی گئی ہوگی, کیا کچھ نہیں کہا گیا ہوگا. کہ اس کی وجہ کیا ہے کہ شریف خاندان کی وزارت اعلیٰ اسٹیک کے اوپر لگی ہوئی ہے. ایسے میں اب وہ ایم پی اے جو ہیں وہ ملاقات ہو گئی ہے اور وہ یقینی طور پہ ان کو ووٹ نہیں دیں گے. اب وہ نون لیگ کو ووٹ اگر نہیں کرتے تو وہ ایبسٹین کریں گے یا پھر وہ استعفیٰ دے دیں گے. تو اب پنجاب اسمبلی میں حکومتی اتحاد جو کہہ رہا تھا میں 4 کی سیٹوں کی برتری ہے, وہ 1 سیٹ اور کم ہو گئی ہے, اور وہ یقینی طور پہ پاکستان تحریک انصاف کے اندر شامل ہو جائیں گے. اس کے لیے انہیں اپنی رکنیت سے استعفیٰ دینا پڑے گا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ گیم اوور آل. عمران ریاض نے عدالت کے اندر ان کو شکست دی ہے, اکیلا تھا, اور یہ سب پورا ٹولہ ایک طرف تھا. دوسری جانب عمران خان بھی اکیلا ہے, اس پورے ٹولے کو وہ شکست دے گا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.